अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, खुशहाल होंगे, आबाद होंगे। तो आज फिर आपकी खिदमत में एक बहुत ही प्यारी सी वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूं। उम्मीद करता हूं आपको पसंद आएगी। तो जो लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको ऐसी अच्छी इस्लामी वीडियो से आगाह करते रहें। तो आज की हमारी वीडियो इस्लाम में औरतों के हकूक़ पर है। कितना ही खूबसूरत मज़हब है, कितना ही खूबसूरत दीन है हमारा। औरतों को बहुत ही अफजल दर्जा दिया गया है। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। वालिदैन के हुकूक में से मसलन कुरान मजीद में अगरचे मुताबिद मकामात पर 4 मकामात मेरे सामने मौजूद है इस वक्त, जिनमें अल्लाह ताला के हक के फौरन बाद वालिदैन के हक का जिक्र। वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह व बिल वालिदैन इहसाना। लेकिन 2 मकामात ऐसे हैं कि जिनमें तौर पर माओं का जिक्र किया गया है। हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहनिन व फिसालुहु फी आमैन अन इश्कुर ली व लिवालिदैन। और इसी की वजाहत हमें मिल गई हदीस नबवी में कि हुजूर से एक सहाबी ने पूछा कि मेरे हुस्न सलूक का सबसे बढ़कर मुस्तहिक कौन है। आपने फरमाया तुम्हारी वालिदा। के बाद कौन? फिर फरमाया तुम्हारी वालिदा। तीसरी मर्तबा पूछा फिर कौन? फिर फरमाया तुम्हारी वालिदा। चौथी मर्तबा पूछने पर फरमाया कि तुम्हारे वालिद। मालूम यह हुआ कि 3 गुना हक है मां का बाप के मुकाबले में। अदब, एहतराम और इस दिलजोई, इसके एतबार से गोया कि ये वो कसर का जब हो रहा है कि कानूनी एतबार से अगर वहां कोई कमी थी तो इस एतबार से उसकी तलाशी कर। यही वजह है कि आप देखते हैं कि हदीस नबवी में अला साहिब सलात वसलाम बाप के कदमों तले जन्नत का तस्करा नहीं है। अल जन्नतो तहता अक़दामिल उम्महात। जन्नत जो है वो माओं के कदमों तले है। इसको भी आप उसी के हवाले से समझ लीजिए। ये वही तवाज़ुन पैदा किया जा रहा है। इसी तवाज़ुन की एक और शक्ल है कि बेटों की परवरिश पर किसी अजर सवाब का कोई खास तस्करा नहीं है। ये तो ठीक है, एक इंसान अपनी औलाद को यह समझता है कि अल्लाह की अता है, अल्लाह की दी हुई चीज है, और इसका जो भी हक है इसके लिए, पालने के लिए, पोसने के लिए, इसकी जरूरियात पूरी करने के लिए, वो चाहे बेटा हो चाहे बेटी हो, उसके लिए वो भाग दौड़ करता है ये समझकर कि अल्लाह की तरफ से मुझ पर जिम्मेदारी आयद की गई है। तो खा वो बेटा हो खा बेटी हो, दोनों के एतबार से अजर मिलेगा इंसान को। वैसे ये कि तभी मोहब्बत के तहत तो जानवर भी अपने औलाद की परवरिश करते हैं और खबरगिरी कुछ करते हैं। इंसान में वो अल्लाह ताला ने बहुत ही ज्यादा मादा रख दिया है। लेकिन यह है कि इसमें अगर इंसान यह समझकर कर रहा हो कि यह दर हकीकत अल्लाह की आयद शुदा फर्ज है मुझ पर जो मैं अदा कर रहा हूं, यह अल्लाह की अमानत है मेरे पास। यही वजह है कि जो औलाद बचपन में फौत हो जाती है, उसकी नमाज जो आप पढ़ते हैं, दुआए जनाजा जो उसमें मांगते हैं, उसमें क्या है? अल्लाहुम्मा जअलहु लना फुरतन वजअलहु लना अजरन व ज़ुखरन वजअलहु लना शाफ़िअन मुशफ़्फ़ा। परवरदिगार, ये बच्चा तूने मुझे दिया था, तेरी अमानत थी, मैंने जो मेहनत की है, पाला पोसा, हमने जो भी इस पर मुशक्कत झेली है, परवरदिगार तो इसको हमारे लिए आखिरत में जखीरा बना दे, अजर का जरिया बना दे। मालूम यह हुआ कि चूंकि तेरी शय समझकर हमने यह काम किया। अगर तभी मोहब्बत के तहत हो तो फिर तो अजर आप उसके पर क्लेम कर ही नहीं सकते। तो इस एतबार से तो लड़के और लड़की में कोई फर्क नहीं है। लेकिन यह कि आगे चलकर सारी अहादीस के अंदर लड़कियों के पालने पोसने के बारे में है। कहीं कि जिसने 2 बच्चियों को भी बड़ी दिली मोहब्बत पाला पोसा, परवान चढ़ाया, तादीब और तालीम दी, और वो जवान हुई, दोनों उसके लिए ओट बन जाएंगी क़यामत के दिन कि जहन्नम में नहीं जाने देंगी। सितरुम मिनन नार, ओट और पर्दा बन जाएंगी जहन्नम से। और बाज़ रिवायात में तो एक बच्ची के बारे में भी ये मौजूद है। तो मालूम यह हुआ कि एक है कानूनी निजाम, एक है ये अखलाकी निजाम। कानूनी निजाम में वो क्यों फर्क रखा गया, वो भी बड़ी ही सीधी सी बात है, मंतकी सी बात है। अगर आदमी जिद पर, ढिठाई पर न उतर आए तो अक्ल सलीम इसे कबूल करेगी। और वो ये है कि किसी भी इदारे के 2 सरबराह बिल्कुल मसावी इख्तियारात वाले नहीं हो सकते। अगर होंगे तो वो इदारा जो है उसमें फसाद पैदा हो जाएगा, बद इंतजामी होगी, हंगामा होगा, नज्म कायम रह नहीं सकता।
कि 2 सरबराह हो गए। तो इसीलिए आप मैनेजिंग डायरेक्टर किसी लिमिटेड कंपनी में एक ही पाएंगे, डायरेक्टर्स 50 बना लीजिए आप। इसी तरीके से महकमे है तो उनमें डायरेक्टर ऊपर एक होगा, डिप्टी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर, ज्वाइंट डायरेक्टर, जितने चाहे बना ली। लेकिन ये पर जाकर अगर एक सरबराह, एक की मर्जी, एक की सवाबदीद, एक की जो भी तरजीहात है, अगर वो बरूए कार नहीं आती तो नतीजा ये निकलेगा कि फसाद गुनुमा हो जाएगा, नज़्म कायम नहीं रह सकता। बल्कि इस दलील को अल्लाह ताला ने तौहीद के लिए, अपनी तौहीद के लिए इस दलील को इस्तेमाल फरमाया है कि अगर इस कायनात में एक से ज्यादा खुदा होते ल फसादता, तो इन दोनों में फसाद पैदा हो जाता, हंगामा होता, ये नज़्म कायम ही न रहता। इसलिए कि एक की मर्जी कुछ और है, दूसरी की मर्जी कुछ और है, एक की राय कुछ और है, दूसरी की राय कुछ और है। तो ये नज़्म, ये जो तवाजुन, ये जो आप देखते हैं कि बाल बराबर फर्क वाक़ई नहीं हो रहा, जिस कुर्रे के लिए जो भी मदार तय कर दिया है वो उसी के अंदर तैर रहा है, ये कैसे होता? अगर एक से जायद इरादे और एक से ज्यादा बाइख्तियार शख्सियतों का अमल दखल यहां पर होता, ये तौहीद की दलील। इसी के एतबार से खानदानी निजाम में बहरहाल बहैसियत इंसान शरफ में, नेकी में, खैर के बुनियादी कामों में कोई फर्क नहीं मर्द और औरत के दरमियान। लेकिन जहां तमद्दुन का निजाम बनेगा वहां यकीनन वो बराबर नहीं है। उसकी मैं मिसाल एक और भी दे दूं, इससे भी बात जो है बड़ी आसानी से समझ में आ जाती है कि देखिए दोनों मर्द, यहां तो औरत और मर्द का मसला हो रहा है, मर्द है दोनों, एक अफसर है, एक चपरासी है। मर्द होने के एतबार से दोनों बराबर, इंसान होने के एतबार से दोनों बराबर, मुल्क के शहरी होने के एतबार से दोनों बराबर। अफसर का भी एक ही वोट होगा और चपरासी का भी एक ही वोट होगा। शहरी होने के एतबार से यह नहीं कि अफसर के 10 वोट होंगे और चपरासी का 1 वोट होगा, हर एतबार से बराबर। लेकिन जहां तक उस दफ्तर के नज्म का ताल्लुक है, यह बराबर नहीं। अगर वो चपरासी कहे कि मुझे भी वही इख्तियारात मिलने चाहिए जो इस अफसर को मिले हुए हैं, तो हर है वो समझ लेगा कि वो तो फिर निजाम चल ही नहीं सकता, नामुमकिन है। ये तो वो लोग भी नहीं कर सके कि जिन्होंने मुसावात ही के नाम पर नौ इंसानी की जो मजमूई उम्र है उसके कम से कम 70 बरस जाया कर दिए। रूस में इनकलाब आया था 1917 में, और अब वो वहां से पसपाई इख्तियार कर रहे हैं, मान रहे हैं अपनी गलतियों को और तौबा कर रहे हैं और रुजू कर रहे हैं। तो सबसे बढ़कर तो मुसावात का नारा उन्होंने लगाया। तारीख इंसानी में इससे ज्यादा बड़े पैमाने पर मुसावात का नारा नहीं लगा। लेकिन आपको मालूम है कि उनके यहां भी ये तो नहीं हो सकता था कि एक जर्नैल और एक सिपाही बराबर हो जाए इख्तियारात में, तनख्वाहों में भी बराबर नहीं थे। यह जरूर है कि उनके यहां वो फर्क और तफावत नहीं रहा जो अमेरिका में रहा है कि अमीर है और अरब रुपए का मालिक है, और एक तरफ गरीब है और हैवानी सतह पर जिंदगी बसर कर रहा है। अमेरिका में आज भी ये शक्ल नजर आ जाएगी, लेकिन रूस में यह नहीं था कम से कम। लेकिन वो मुसावात के बिल्कुल बराबर कर दिए जाए, नामुमकिन है। जर्नैल जर्नैल रहेगा, सिपाही सिपाही रहेगा। जर्नैल के साथ अपनी जगह होंगे, सिपाही अपनी जगह होंगे, उसके अपने हुकूक होंगे। फिर यह कि तनख्वाहों में भी फर्क और तफावत होगा। तो इस बात को अच्छी तरह समझ लीजिए कि जहां तक इंसानी शराफत का ताल्लुक है, नेकी और तकवा के इन तमाम अमाल का ताल्लुक है जो सूरह अहज़ाब की उस आयत मुबारका में मैंने आपको सुनाया, बल्कि मैंने अर्ज किया था कि आखिरी आयत का भी मैं वहां तज़किरा करूंगा। इस सूरह मुबारका का जो एक खास मिजाज है, इसमें यह मर्दों और औरतों का जिक्र साथ साथ जो आया है बार बार, वही आपको इसकी आखिरी आयत में भी मिलेगा। लियुअज़्ज़िबल्लाहुल मुनाफ़िक़ीन वल मुनाफ़िक़ात वल मुशरिकीन वल मुशरिकात व यतूबुल्लाहु अलल मोमिनीन वल मोमिनात व कानल्लाहु गफूरर रहीमा, ताकि अल्लाह ताला अजाब दे मुनाफिक मर्दों को भी, मुनाफिक औरतों को भी, मुशरिक मर्दों को भी, मुशरिक औरतों को भी, और ताकि अल्लाह ताला तौबा कबूल फरमाए अपने मोमिन बंदों की भी और अपनी मोमिन बंदियों की भी। तो मालूम यह हुआ कि ये जो 2 सूरतें हैं, ये नोट कर लीजिए, सूरह नूर और सूरह अहज़ाब, ये माशरती निजाम से मुताल्लिक़ कुरान मजीद में जामे तरीन सूरतें यही, इन्हीं में अहकाम में सत्र और हिजाब के, इस एतबार से इनका एक खुसूसी मकाम है। और यही वजह है कि आप यहां देख रहे हैं कि इस तरीके से तकरार के साथ 10 औसाफ पहले बयान किए गए और इख्तिताम पर भी अलहदा अलहदा, मोमिनीन मोमिनात, मुनाफिकीन मुनाफिकात, मुशरिकीन मुशरिकात। दूसरी बात जो मैंने अर्ज की कि जहां तक निजाम का और तमद्दुन का ताल्लुक है, उसमें यह बराबर नहीं। हमें यह बात खुलकर कहनी है, हमें कोई इसमें हिजाब नहीं होना चाहिए
اس لیے کہ یہ ہمارے دین کی تعلیمات ہے. ہمیں ان سے جو بھی بات سامنے آتی ہے اسے قبول کرنا چاہیے اور دھڑلے کے ساتھ اس کا اعلان کرنا چاہیے، چاہے دنیا ہمیں دقیانوسی کہے. اس اعتبار سے ضرورت ہے کہ ایک اعتماد پیدا ہو ہمارا اس کتاب پر اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. مجھے ایک واقعہ یاد آیا کہ بعض صحابہ نے حضور کے سامنے مسئلہ رکھا کہ یہ یہودی جو ہے ہمیں چھیڑتے ہیں، چڑھاتے ہیں کہ تمہارے نبی تمہیں بڑی چھوٹی چھوٹی باتوں کی تعلیم دیتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ان سے کہو کہ ہاں وہ ہمیں کرنا بھی سکھاتے ہیں، اس لیے کہ یہ بھی انسانی زندگی کا ایک حصہ ہے. طہارت نہ ہو تو پوری زندگی کے اندر ایک خباثت پیدا ہو جائے گی. لہٰذا تو ہمیں طہارت کے اصول بھی بتاتے ہیں، استنجا کرنا بھی سکھاتے ہیں. تو یہ اعتماد ہونا چاہیے کہ بجائے اس کے کہ لوگ جو ہے وہ آپ کے اوپر حاوی ہو جائیں کچھ نعرے لگا کر. آپ کو چاہیے کہ جو اپنی بات ہے، جو کتاب و سنت کی تعلیمات ہے، اس پر دھڑلے کے ساتھ پورے اعتماد کے ساتھ قائم رہے اور پوری جرأت کے ساتھ اس کا اعلان کرے. اب میں آتا ہوں تیسری بات کی طرف. دینی معاملات میں ایک تو مسئلہ وہ ہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، عمرہ ہے، صدقہ ہے، یہ تمام جو چیزیں ذکر ہے، یہ تمام چیزیں جو ہیں جن کا ذکر سورہ احزاب کی اس آیت میں آیا. ایک اس سے اوپر کا مرحلہ ہے دین کی تبلیغ، دین کی دعوت. اور دعوت اور تبلیغ سے بھی اونچا ایک مرحلہ ہے دین کی اقامت، دین کو غالب کرنا، دین کو قائم کرنا، دین کے نظام کا بول بالا کرنا. اس میں عورتوں کا کتنا حصہ ہے؟ آیا اس میں بھی وہ برابر کی شریک ہوگی؟ آیا اس میں بھی ان کا معاملہ وہی ہے کہ جو مردوں کا ہے، یا یہ کہ اس میں فرق و تفاوت رہے؟ اس کو میں چاہتا ہوں کیونکہ مجھ سے کہا گیا تھا کہ بعض خواتین اس مسئلے میں خاصی پریشان ہیں، اس لیے کہ ضرورت تو واقعتاً محسوس ہوتی ہے کہ مغربی ذہن رکھنے والی اور مغربی تہذیب کی دلدادہ خواتین تو سڑکوں پر بھی آتی ہیں، نعرے لگاتی ہیں، جلوس نکالتی ہیں اسلام کے خلاف، قرآن مجید کے صریح احکام کے خلاف. اب اگر ان کا مقابلہ مسلمان عورت تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ بازی ہار جائیں گے، ہم اس میدان میں آنا پڑے گا. ایک ضرورت کا احساس ہے، لیکن یہ کہ اس کے ساتھ ہی اسلام کی جو تعلیمات بنیادی سطر ہے، حجاب ہے، گھروں میں رکے رہنا ہے، وقرن فی بیوتکن. پھر اسلام نے عورت پر جو اصل ذمہ داری ڈالی ہے، اولاد کی پرورش ہے، اس کی تربیت ہے، شوہر کی خدمت ہے، شوہر کے لیے گھریلو ماحول کو بہت پرسکون بنانا ہے تاکہ اسے سکون حاصل ہو. لتسکنوا الیہا، یہ بھی قرآن مجید کے الفاظ ہیں. یہ اس کی ہے کہ جو پرائمری رسپانسبلٹیز ہے، بنیادی ذمہ داریاں ہیں. اب ان دونوں کے اندر یقیناً ایک تصادم آ جاتا ہے کہ یہ متضاد ہے، یہ دو تقاضے، ان کو کس حد تک پورا کیا جائے. اس میں جہاں تک میرا مطالعہ ہے، نوٹ کر لیجئے، جب تک ستر اور حجاب کے احکام نازل نہیں ہوئے تھے، یہ تو آپ کو معلوم ہے شریعت پوری ایک دم تو نہیں آئی تھی، بلکہ یہ کہ رفتہ رفتہ تدریجاً اور شریعت ہم اکثر و بیشتر آئے ہیں ہجرت کے بعد. اس سے پہلے نہ پردے کے احکام تھے، نہ سطر کے احکام تھے، نہ اور کوئی دوسری شریعت کے اندر جو چیزیں حرام کی گئی. ابھی شراب بھی حرام نہیں تھی، جوا بھی حرام نہیں تھا، سود بھی حرام، کوئی شے حرام نہیں تھی. ابھی تو بنیادی بات توحید، رسالت پر ایمان، آخرت پر ایمان، اخلاق حسنہ، تزکیہ نفس، سارا زور اس پر سر ہو رہا تھا. اس وقت تک تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ صحابیات بھی بالکل دوش بدوش تھیں، شانہ بشانہ تھیں. ہر میدان میں انہوں نے وہ تمام مقامات بلند حاصل کیے ہیں کہ جو صحابہ نے، مردوں نے حاصل کیے. یہی وجہ ہے کہ سورہ عمران کی اس آیت میں جس کا میں نے ابھی حوالہ دیا تھا، انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثى بعضکم من بعض فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم واوذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا لأکفرن عنہم سیئاتہم ولأدخلنہم جنات تجری من تحتہا الانہار. تو جن لوگوں نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی، جنہیں اللہ کی راہ میں ایذائیں پہنچائی گئیں، جنہوں نے اپنے گھروں کو چھوڑ دیا، اپنے گھر نکالے گئے، جنہوں نے اللہ کی راہ میں قتال کیا، اب یہ جو سارے معاملات ہیں اس میں تو قاتلوا وقتلوا اور قتل ہوئے. تو معلوم یہ ہوا کہ ان تمام چیزوں میں ہمیں نظر آتا ہے کہ خواتین بھی شریک ہیں. جیسے مالی انفاق میں
جو خصوصی مقام حضرت ابوبکر صدیق کا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مال خرچ کرنا دین کے لیے، میں سمجھتا ہوں کہ اتنا ہی مقام حضرت خدیجہ الکبریٰ کا بھی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کوئی فرق و تفاوت آپ کو نہیں ملے گا۔ اسی طریقے سے حضور کی دلجوئی میں، حضور کی نصرت میں جیسے تمام صحابہ جو ہے وہ ساتھ ہے، اسی طریقے سے جو خواتین آپ کے ساتھ ایمان لائی ہے وہ بھی اس میں شریک ہے۔ چنانچہ پہلی شہادت ایک انسانی جوڑے کی ہوئی ہے، ایک مرد اور ایک بیوی اس کی، حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دونوں میاں بیوی اللہ کی راہ میں شہید ہوئے، صبر اور مصابرت کا پورا ثبوت دیا، ڈٹ گئے، نہ اس مرد نے گردن جھکائی اور کلمہ کفر زبان سے نکالنے پر آمادہ ہوئے حضرت یاسر، نہ وہ خاتون جو ہے انہوں نے کمزوری دکھائی، وہی عظیمت وہ انہوں نے بھی اس سے دکھائی۔ اسی طریقے سے ہجرت، اگر حضرت عثمان ہجرت کر کے تشریف لے جا رہے ہیں حبشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو آپ کو معلوم ہے کہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی صاحبزادی وہ بھی ساتھ ہجرت کر رہی۔ تو ہجرت ہو، اللہ کی راہ میں جان دے دینا ہو، انفاق مال ہو، اور اسی میں آپ سے عرض کروں گا کہ وہ مشہور واقعہ سامنے رکھیے، حضرت عمر جیسے شخص لا دینے والی، وہ تو ان کی ہمشیرہ تھی حضرت فاطمہ بنت خطاب، عمر کو عمر بنا دینے والی، عمر فاروق بنا دینے والی، اس لیے کہ اور تو کسی کی بات ابھی ان پر اثر انداز نہیں ہوئی تھی۔ اصل میں جو عظیمت انہوں نے دیکھی اپنی ہمشیرہ میں کہ حضرت فاطمہ بنت خطاب نے، جبکہ حضرت عمر انہیں مار رہے تھے، زد و کوب کر رہے تھے، شوہر کو بھی مارا ہے، حضرت سعید ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور جب وہ آگے بڑھی ہے بچانے کے لیے تو ان کو مارا ہے، لہو لہان کر دیا ہے۔ لیکن جب حضرت فاطمہ بنت خطاب زوجہ سعید ابن زید رضی اللہ تعالی عنہما، جب ان کے زبان سے یہ الفاظ تھے کہ اے عمر چاہے تم ہمیں ہلاک کر دو لیکن ہم اب اس دین کو چھوڑنے والے نہیں، بگڑ کر رہ گئے حضرت عمر۔ اسی کو علامہ اقبال نے کہا تم ہی دانی کہ سوزے قراتِ تو کرد تقدیر عمر را۔ بہرحال شعر کے لیے ذرا سا اس کے اندر بدل گیا مضمون، سوزے قرات نہیں تھا یہ، بلکہ در حقیقت یہ عظیمت کا مظہر تھا، اظہار عظیمت کہ ہم نے جان بھی دینے کو میں تیار ہوں لیکن یہ کہ اب اس دین کو چھوڑنے کے لیے آمادہ نہیں۔ یہ وہ ہے در حقیقت اظہار عظیمت کہ جس کا اثر پڑا ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت پر، اور پھر وہ عمر فاروق بن گئے۔ تو اس اعتبار سے نوٹ کیجئے کہ اس وقت تمام کاموں میں خواتین برابر کی شریک نظر آتی۔ یہی وجہ ہے کہ غزوہ احد میں جب یہ خبر پہنچی، اگرچہ ظاہر بات ہے کہ لشکر کشی کے وقت اور عین جنگ کے وقت تو خواتین کا تذکرہ نہیں ہے، جس طرح ہند آئی ہے کفار کے لشکر کے ساتھ، بعد میں چونکہ وہ بھی ایمان لے آئی ہے، ہمیں ادب سے نام دینا چاہیے، لیکن یہ کہ اس وقت تک تو وہ خون کی پیاسی نہ صرف حضور کی بلکہ خاص طور پر حضرت حمزہ اور پیٹ چاک کروا کے کلیجہ چبایا ہے۔ تو وہ جب آئی ہے تو وہ تو ان کے بارے میں تو آپ کو معلوم ہے کہ رجز پڑھے ہیں، جیسے آج کل کا رواج ہے، انہوں نے یعنی گاتے ہوئے رجز پڑھ کر جو کفار تھے ان کا حوصلہ بڑھایا ہے۔ اس طرح کا کوئی مسئلہ تو معاذ اللہ کسی مسلمان خاتون کا اس وقت بھی نہیں ہے، لیکن یہ ضرور مل جاتا ہے کہ جب وقتی طور پر شکست ہو گئی ہے اور اس وقت جو ہے بڑا ہنگامی صورت پیدا ہوئی ہے تو پھر خواتین دوڑی ہیں، آئی، انہوں نے مرہم پٹی بھی کی ہے اور زخمیوں کو پانی بھی پلایا ہے، لیکن اس وقت تک پردے کے احکام نہیں آئے تھے۔ سورہ نور بھی بالکل بالاتفاق اس کے بعد نازل ہوئی ہے اور سورہ احزاب بھی بالکل بالاتفاق اس کے بعد نازل ہوئی ہے۔ اس اعتبار سے اس پر آپ قیاس نہ کیجیے۔ اسلام نے جب اپنا پورا نظام بنا دیا ہے، جب پورا ایک اس کی شریعت کا ڈھانچہ مکمل ہو گیا ہے، تب یہ کہ تقسیم کار بڑی ہی تکمیلی شکل کے اندر کر دی گئی۔ عورت کی اصل ذمہ داری اس کا گھر ہے، وہ اپنے محرموں پر تبلیغ کرے۔ سب سے بڑھ کر تو دولت اس کے پاس ہے کہ قوم کا مستقبل، امت کا مستقبل اس کی گود میں پروان چڑھ رہا ہے، لہذا اگر ماؤں کی گود سے انہیں وہ جذبہ ایمان ملے، اس وقت سے ان کی تربیت ہو رہی ہو، خدا ترسی کی تربیت ہو رہی ہو، سچ بولنے کی عادت ڈالی جا رہی ہو، اگر اس وقت سے ان کے اخلاق جو ہے ان کی صحیح تعبیر ہو رہی ہو، تو یوں سمجھیے کہ قوم کا مستقبل تعبیر ہو رہا ہے۔
जब औरत घर से निकल जाती है तो फिर वो कौम का मुस्तकबिल बर्बाद होता है। इस एतबार से असल जिम्मेदारी तो यही रहेगी, अपनी घरेलू जिम्मेदारियां, अपनी औलाद की जिम्मेदारियां, उनकी तरबियत। लेकिन यह कि जैसा कि मैंने अर्ज किया, भाइयों में भी तो कोई हो सकता है जो जिस तरीके से उमर फारूक आखिर एक फर्द थे लेकिन एक फर्द लाखों के बराबर था, अगर वो एक खातून की तबलीग के जरिए से अगर उसकी किस्मत बदल गई, दिगरगू कर दो तकदीर उबर्रा, तो कोई खातून अपने भाइयों, भतीजों, भांजों, जो भी उनके करीब के अजीज है जिनसे कोई पर्दे का मामला नहीं है, कोई हिजाब का मसला नहीं है, उनमें तबलीग करें। फिर खवातीन हमारी आबादी का निस्फ है, लेकिन खवातीन के ज़िम्मे में भी बहुत ज्यादा एक्टिविटी नहीं हो सकती हमारी खवातीन की, इसलिए कि बहुत वक्त लगाएंगी। जाहिर बात है जिम्मेदारियां जो है उसको नुकसान। अलबत्ता यह जरूर है कि खास उम्र के बाद औरत को फरागत मिलती है, छोटे का जो भी उस वक्त बोझ होता है वो खत्म हो जाए, उसके बाद अगर कोई खातून जो है वक्त निकालती है, और ये तो इसमें कोई चीज हराम नहीं है, कोई चीज ऐसी नहीं है कि मुतलक कर दिया गया हो। जी दोस्तों, तो देखिए आपने आज की हमारी बहुत ही खूबसूरत सी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।